मंगबद इस्लाम द पारा मंगबद मुल्क पाकिस्तान द पारा मंगब इंशाअल्लाह अगर कुर्बानी वरको कम चीज मंग मशाइख वरकड़ी कदर मुनाज़िर इस्लाम वकील अहनाफ रईसुल मुनाज़िरीन उस्ताजुल मुनाज़िरीन मर्द मुजाहिद जनाब हज़रतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी से हफ़िज़हुल्लाह ताला वरआ आउज़मा नूर मौजूदा खौशा मखामख उलमाए किराम व तलबाए इज़ाम व हुफ़्फ़ाज़ किराम और ददी अलाक़ीस पिंजरूबी मशरान खुसूसन द जनाब मलक से द अगुटुल खानदान और अगली दी खुली हुजरेता पयो खुली मोहब्बत और द मिनी द उलमाओ सर द इजहार पनीत बांदी दरागुलो मिलमनो डेरा शुक्रिया अदा कुम अल्लाह दी टोलु ता अजर आज़ीम और नसीब की मुहतरमो ज़दा जनाब मुफ्ती से मुबारक ज़प पोस्टर के पखपल नुमन खुशालेगम दा जमा रोड दे पमाई डेर लोई हक दे बल्कि कज़दा खबर हुकम अगर ची बाजी खलक बई चे हर संग तर्जमानी अखली जमंगा प मौजूदा उलमाओ बानी द मुफ्ती से डेर लोई एहसानात दी और अगा एहसानात अगा दनवर पशान तखकार दी उदा जरूरी खबर न दा चटुल खलक दी मासर पदी खबरा मुत्तफिक वी ज़कनन सबा दौर दास दे आगे वक्त नरा वाखला इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नरा वाखला और तरदनन रोज़ पूरी दा मसलम दास रवाना दा खलक कई दासी खुमंगो तासिब इंशाअल्लाह दाद हक कारवान न परिदो इंशाअल्लाह मंगब मुकाबला को इंशाअल्लाह नंद दगे मजलिस निस्बत तासे टोलो ता पता दा और पागिबानी जनाब कारी से मुबारक डेर लोई नजर वाचोलो और दो टोल मजलिस खुलासई पडेर लुगु अल्फाजो करा वंडकड़ा द उलमा व किरदार पदे मुनासबत बांधे द अजीम नियामत के हर शख्स पर कुर्बानी वरकड़ी उलमा मशाइख तलबाओ दास गैरती मुसलमानानो लकनन चदल तपस्तेज मौजूद दी दाये उले कुर्बानी दा चद उलमाओ द हक द आवाज द बुलंदी द पारा दुई कल पकल दा कुर्बानी वर्कई दा वख द हर चा द खपल वस मुताबिक अगब इंशाअल्लाह पैगंबर अलैहि सलातु व सलाम ता खपल मिन पेश कई इंशाअल्लाह वक्त व जमाना दा सेदा चनन हर सड़े दखपल जानना देर लरी लरी खबरें कई सुमर ची सड़े दाग मुतालाओ की और बे दाग खबर उतली नु सड़े हैरान शी हर सुख एतराज कई खुनवर पदो गुतो न पटेगी कद ठूल जिहान खलक पदे बाने राजा मशवई च द उलमाओ इस किरदार निश्ता नदी बगलत हुई ददी दग मरगिरी और मशवरा वर कौन की बगलत हुई उलमाओ द अवल रोजना च द दिन द पारा कम कुर्बानी वरकड़ी तारीख इस्लाम मंग त मख्त फरोत पे सरदारी कौनैन का हिजरत कई नवर सरा द कुरान लुम्बे आलिम दीन च अगद पैगंबर शागिर्द अव्वल दे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु दे दा आलिम ले कद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदना उमर फारूक रदी अल्लाह अन्हु कुर्बानी वरकई द अरबिस्तानी सऊदी ना चाचा पेर रसतुना पखपल तसर्रुफ करावली पदे के किरदार द उलमाओ द शागिर्दान द जनाब रसूलुल्लाह दे रुनु तारीख को गोरई और वक्त के च द हक खबर रागले न उलमाए किराम मैदान तरावतली और मंग बने इक्तिफा न को च बसते आगा तारीख अल्हम्दुलिल्लाह तरनन रज पोरे दागा नौजवान आलिम दीन च तासे त मखामख नास्ते द गोलई प पटी न खोलले द गोलई प मकान न खोलले द शागिर्दान प मकान और पसमका प बाग हासिल ओलो जुमात प विनु न लड़ले सुरत और
صرف خبر د قرآن او د سنت وا دا عظیم قربانی التک شیخ الهند ور کړي وا التک حسین احمد مدنی ور کړي وا التک زمن مشایخ امداد الله مهاجری مکی ور کړي دا ان شاء الله د تورنزو بابا جی صاحب رحمت الله علیه او دا تاریخ پته نن ورځ پورې او دا به قیامت پورې ان شاء الله جاری او ساری پورې ان شاء الله علماء به قربانی ور کوي او دا مونږ په احسان نکو چې مونږ قربانی ورکړو مونږ ته خلق ګلونه را باندې وشیندي ګلونه په اومدي وشیندي څوک چې ګلونه ته خوشاليږي مونږ ان شاء الله محکم سرونه ورکړي بیبم سرونه ورکو ان شاء الله پنځم کال د حسین احمد مدنی دی په جیل کې پروت دی مختصر یو خبره کوم زکه ما باندې خپل ورور محترم ډیر زیات ګران دی دا مینه به الته پته ولګي ان شاء الله ما ته خلق سوي زم وای خپل کار کوي زما معشوقه دا او زه په عاشقم الحمدلله زه هر قربانی ته تیارم زه مختصر یو خبره کوم ډیر بیان نشم کولای انتهایی بیمارم تکلیف دی راته او ډیر جلسه مانه پاتې شوي او زه بدی مشهورم وی موري سے وعده وکړو نه زه وعده نکوم زه ان شاء الله بیمارم تکلیف دی راته او رسیدې نشم بهر حال یو خبره درته کوم کردار د حسین احمد مدنی د شاګرد شیخ رفیع الدین رحمه الله دا د نقشبندی ډیر لوی پیر هم دی شیخ رفیع الدین رحمه الله د دې په یو درس کې با د کتاب د دین علاوه چې درس په اوشو کتابونه بخلاصو شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه تبا علما مریدان کې ناستل او د دې یو عجيبه مراقبه وا د اولیاء د مراقبه او ځان ته وخوي دا د خپل مشایخونو ته پوسو کوي شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه مراقبه کې په سرګونو علما وې ناستو په ډېر دې بداسه اندازو یو ورځ شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه خط کو لیکلو طلبه ورونو لږ به متوجه کېږي راته د زړه په وګونو دا خبره ووري اوسان سره په د زړه په دې کر خدا محبت باندې ولیکي چې ورانه نشي شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه میناس دې مراقب اخلاص شوا کور تلاړو پنځم کال د حسین احمد مدنی رحمت الله علیه شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه شپږ خوب کې جناب محمد رسول الله راغه تلوي صلى الله عليه وسلم چې د اجتماع ته روح ملو شو صلى الله عليه واله وسلم مولانا عزیز الرحمن هزاروی نور الله تعالی مرقده د حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه په اجتماع کې خبره کوله وی سفیانو لک درود شریف وای چې د حلقه کې روح راشي د ار یو سیز روح وی او ورونو د داسې مجالس روح هغه درود شریف په جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې محبوب مبارک خوشاله شي چې زما عاشقان راغلي دي شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه مبارک می خوب ګوري ورته بچی علارشا حسین احمد مدنی ته می سلام وایا ورته اے حسین احمد تا چې د کوم صد پارا قربانی ورکړه اے بچی زدر نه خوشالیم اے بچی زدر نه خوشالیم زما سلام ورتوایا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه جیل کې پروت دروازې بندې دي پابندې نه لګي دلی صبح ملاقات نورزي عزیزانو چې کله شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه اشراق منځو روان دي د جیل دروازې ته ورځي د جیل په دروازه باندې ډېر سخت انګريز ولاړ دي ډېر سخت زړه څوک چاته اجازه ورکینا شیخ رفیع الدین چې ورته مخامخ شو ورته ود قتل ورته وی اے مولانا صاحب اے د حسین احمد مدنی په مینه کې راغله مولانا صاحب الب دروازې ته دننه کېږي چې ماته ایمان والا کلمه وې
ما ته کلمه د ایمان ودن نکیږي ما سواد کې خبره کول زمونږ یو مشر ډیر لوی محترم نو ما ته ویل مولوی سے بیان لا درځم وې څه بډای زما یو 75 سال عمر دی او د حسین احمد مدنی د شاګرد او د مرید خبره وکي او به ما نه هیر شو زمام داسې بیکاره مازغدي لیوانه غونډه کې برابر زنای مړې واسطه مفتی سے مبارک مینه کې ما دې ترا غواړي زه دې ځا قابل نه زه چې شاته ناس یو سبب زه د خدای تعالی کمزور انسان خود دې اولیاء په نظر کې خدای له خرا ورنه زه سلیم ما ول بابا جی چې ما بیان تکې ناستم چې خلاف دو ټیم راغې نو هغه کس راغې ول بابا جی وای چې تا ته په موبایل باندې ما یو خبره کړو او واقعا خو دې بیان نکړ ما ول چې ما خو ټیم ختم شو هغه ول زه سوال کوم خدا واقعا بیان اسټیج سیکریټری سے دې الله خوشاله کړي تا ته ډیر ټیم دې څومره بیان کې کوا ما ول نه دومره نه خدا واقعا می بیان هغه مولانا صاحب ډیر لوی سړیو به وخت کله وخت ما تر لګلو هغه په خپل ځای خبره پریدو دومره درته ومرو کردار د علماء او تګوري شیخ رفیع الدین عثماني شیخ رفیع الدین رحمه الله دې مبارک جیل دروازې ته راځي او دا سړی ورته وي چې ما ته کلمه وایي دې کلمه وویله ډیر خوشاله شو خو دا څه چل چې زما ډیوټي ختمه ده او سم ختمه ورے یاد ساتي بازي وخت دی ولی مجلس کې د یو ولی په نظر کې الله دومره برکت واچي چې الله پاک داغه په وجه باندې داغه د دنیا او د زړه د دنیا د حال ټول بدل کی دا یو ځان ته خبره ده د اولیاء په نظر کې دی الله کلی راولي ورے کله چې سړی نه به دبي وشي کنه هغه چې به الله دې پری وزي به پری وتلې زمونږ په لوی علماء کې موجوده لکه زمانہ وړاندې مفتی محمد فرید صاحب نور الله تعالی مرقده دیو کس به دبی وکړه حقانی کې ډیر روانو او زما غونډه کې داسې او بیا دبا شو دا بعضی وخت کې سړی لیک کتاب باندې پوښي دا ترکیب مرکیب وته لګیا دا علماء په دې پوېږي نو هغه داسې چاوته مفتی سے براغه یره وې څه کنزل خو نو کوم خو شرح متعامل ویم لګیم په ترکیب کې مول دا څه خبره ده چې ته ماده شو مفتی سے براغه مفتی صاحب داسې وته ولیدل ولذا منشدی سره دکان ډیر برابرۍ قسم بالله ډیر مبارک شپه چې دا هغه کلی عالمنا به د دکان منشي جوړ شو غره دا د مفتی فرید صاحب نور الله تعالی مرقده دا د هغه خلیفہ مجاز جماعت خبره کړی دا او بیا هغه کسره ته خو دا بیا هغه کس لاړ هغه کس په پدې ګناهګار ولیدو چې په یو دکان کې منشي او اجامت کړي دارونو یاد ساتي ګوره علماء به ادبی بنه کوي د مشایخ د اولیاء به ادبی بنه کوي زمنګ دا کاروان چ روان دي دا ادب روان دي ګوره شیخ رفیع الدین چې کله دی کسر مصحف وکړه معانقه وکړه ویل ګوره زما اخیری ورځ ده ما به مازیګر ختمې دي ډیپټای نه او ان شاء الله کسرا سره سلام لګي د زما په بل مازیګر په غیږ د جناب رسول الله کې ان شاء الله عزیزانو یاد ساتي ګوره کله کله داسې وشي خواجه باقی بالله رحمت الله علیه کم کمال کړو په مراقبه باندې بعضی وخت کې دی اولیاء او علماء ته الله ډېر لوی شان ورکړي او ما غو شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه لاړو حسین احمد مدنی رحمت الله علیه ملاقات ته ورغی ورته وی بابا جی ما ته وصیت وکا ورته وی اے بچیا قربانی کول غواړي و بچیا پکم وجه باندې چې زه په جیل کې پروت ما و بچیا قربانی تزان تیار کا اے علماء قربانی کول غواړي دا ملک زمونږ ملک ته ان شاء الله موږ بسان قربانو موږ بد اسلام د پاره موږ بد ملک پاکستان د پاره موږ به ان شاء الله هغه قربانی ورکو کم چې زمونږ مشایخ ورکړي عزیزانو شیخ رفیع الدین رحمت الله علیه ورته وی چې دعا راتو دعای ورته وی حضرت جی ما تخلقی لعاب راک زبچه دامش وی بابا جی دعا راتا اوکا یو عمل امراتا خایا ورطا وی بچیا زروزانا یو لاک لسر کرتی درو شریف ویما و بچیا تبم دمر درو شریف وی و بچیا دا قربانی واری
जदीद पारबा जानवर के बची बवर के माल बवर के तैयार। शेख रफीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बारियों बेहतरीन जलसा तैयार अंग्रेजान राल वरतवी तो उस्ताद ने शागिर्द खतरनाक दे वीन से जिलते वाच मशरान वर्त आडर को वरस वर्त वर्क वो वरस त इंतजार की यो अफ्तर त इंतजार की कद खपल खबर नशात की गिना जेल से जेल न बादी मरक दौरान दिखी अजीजानो रफीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह वो वरस त पार पर होते बीबी वर्त वही रो जमात का वर्त वही ना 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 लुर वर्त राजी रो जमात का बीबी वर्त राजी रो जमात का वर्त ए बच्चानो जरो जमातो मना ज़बरूज इंशाअल्लाह त जनाब रसूलुल्लाह बदरस्ता खामातो मा अजीजानो कतद हिंदुस्तान दूर न तपोसु की इंशाअल्लाह तकद मल्क द अरे वन न तपोसु की तालबत उलमा द कुर्बानी गवाही दर की शेख रफीउद्दीन रहमहुल्लाह में निमशपदा राउजी वरतवी मा तदरी रोजी पाती दी मोहलत राकड़े बार रागे तलबाय राजा मकड़ल अवामे राजा मकड़ल आवाज द कुर्बानी बुलंदी आवाज द हक बुलंदी वरतवी को सूक असर मुखालफत कोई को सूक में पकान होले जबरदस्त पल शेख पर कदम बांधी जमा रुनो जेलता न बूजी पांसी गाट नहीं बूजी शागिर्द को तो जवाब रोड़ो जो जालिमानो पुखले रोजादा डाले के उबू वर्तवर कई जिदा उबू उसकी शेख रफीउद्दीन ता उबू वाला दास लोग है दखौर रागे वर्तवई ता खपला रो जमात का माखाम टेम दाखिल दे औस्ता पांसी गाट ता वक्त में डपाती दी वक्त दाखिल दे दा उबू वाला दा उबू उसका शेख रफीउद्दीन वर्तवई गवाह सही माता उमर पलास की चापी वले दे अजीजानो मंग ब कुर्बानी वरकौ मंग ब इंशाअल्लाह आगा अमल कौ नंद दी उलमाओ ददेओ कुर्बानी वा चनंद वक्त आगा फिरौन ता शिकस्त वरकड़े शो कि चाप दुनिया की तो उलूहियत बल दावा करवा अगर ददी उलमाओ बचू अगर ददी उलमाओ रूहानी औलादो चनन अगा द वक्त फिरौन तई पोज के पेजवान अचवले न मंग ब इंशाअल्लाह दे कारवान नशात की गुना को सो कम मनी कम मनी द चा मनल जमंग द पारा दलील न दे मंग ब इंशाअल्लाह द हक द पारा औ द मलिक द पारा हर कुर्बानी वको इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह टोल तैयारियों और तलबाओं ने जमायो दरखास्त है कलद मुफ्ती से मुबारक द कुर्स खबर आई नगोरे जमा बचे खुलाड़ो जमात बचियो अरमानो जदर तकसम खुरम माता शहीद महमूद अल हसन रहमहुल्लाह वेल दाजी दामेडे लोई अरमान दे जद मुफ्ती से मुबारक दद बकी अदत के यो सुखर के सबक हुए और यकीनन पदी अरमान लाड़ो इंशाअल्लाह को वक्त वफा वकड़ा हुसैन अहमद बा दद बकी के इंशाअल्लाह अकीदत अहले सुन्नत वल जमाअत याद इंशाअल्लाह को वक्त वफा वकड़ा वडू के हुज़ैफा जमा ब इंशाअल्लाह दद बकी के अकीदा याद इंशाअल्लाह तासिम रसर वादो की तलबाओ इंशाअल्लाह वला बमराजुद मुफ्ती से शातब वलाड़ू दद मखतब वलाड़ू इंशाअल्लाह हर किस्म कुर्बानी बवरकौ अल्लाह दे मलक साहब दे स्तासी दो टोलो वो उमरुन की बरकत वाचे और जमा मुफ्ती साहब मुबारक त बड़े दुआ गाने कवई जका जदे सूफी मुलाइमा मा बाने तसव्वुफ गलबड़े रसे तदा तो तासेव खबरकुम चिरुनु नन गोरे दे फितनो दवर दे और दिन देने जाती वला रदा अगदा जमंगो तासी दुरूद शरीफ जाना डेर वे इंशाअल्लाह दुरूद शरीफ वजीफा बकौ इंशाअल्लाह सोग उम्र तजील सुन भरपूर तक सोग उम्र ततल वाले ला सुन बरकई रुनो प जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जर करती दुरूद शरीफ वाई
इंशाल्लाह द खल्क बदर बांधी चगड़ई ये वो इज्जत बोजम अबल और प्लंकोश के नासुम दे मर्दान के मुफ्ती से बोदे द मंजल अमा शुमान मरा सरो मन सिरे न रवानो जो उदरे दम नो ये कसरागे द शेख रहीमुल्लाह हक्कानी नवर अल्लाह तआला मरकदहु दागा मुताल्लिक़ दागा सरे ताल्लुक नो मा संगा मौजू को रब सरागे मा तो शेख से भी खबर तकुम मल दोहरा तौका नमा गाड़ी कैसे मल खुदाया ददी उम्र इंतजाम बराबर की नागा मातवेल न में कतले न मिली तले वेल पासपोर्ट पल बराबर हो इंशाल्लाह कि उम्र इंतजाम सर बोल दानूर से नहीं जस आलिम जस तासु बर्तन न रसेगा खुदरू शरीफ पलम में बचोतम में जबाक़े बचोतम में कापुई खोद लेदा तान सुमर लूरी दुरू शरीफ वेले तासु मरवेले लूरी रात हुआ बाकायदा अर्य हुई 7,000 मा रोजाना वेले 5,000 में वेले 10,000 में वेले काफी मुवर्ते खोद लेदा ए जमा गरान रो तलबाओ जानते हो काफी के दई जब आप तक की तुमरा दुरू शरीफ और शावरी उल्लाह से रहमतुल्लाह अलैहि लिखली कि सोग रोजाना सर करती दुरू शरीफ हुई दादी आज तक न कजा की वो इंशाल्लाह 21 दिन के बाद न अल्लाह तो उम्र इंतजाम बराबर नूरुन आसान वजीफा दा दुरू शरीफ डे रवायो इंशाल्लाह और तो मुफ्ती साहब सरा भाई इंशाल्लाह मंग उदरीगु दे दायो कुल एहसान पदे कौम बांधे को दायो कुल एहसानु कि तो उलमा किरदार दे खल्क तो खोदलो अलन के जमन टोल खलक पदे बांधी कोई दी जो उलमा कुर्बानी पदे मैदान के डेरा दा अल्लाह जल्ल जलालुहु दी मंगो तासी द दीन द इस्लाम हर कुर्बानी ता हर से के कबूल मंजूर को फरमाई और रब्बुल आलमीन दी मुबारक अशफदा अल्लाह दे मुल्क निजाम द मुस्तफा जमान नसीब की न दसे अमीन बानी खुदा के बिस्तर को मगोरे मणा दसे अमीन सरचे तकार अल्लाह दे मुल्क निजाम अल्लाह दे मुल्क सरबराहान तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु अदल और इंसाफ सिफत बानी मौसूफ की कि काफिरान दागी अदल और इंसाफ तकाइल दी वे आमीन ए मंगे कुर्सी मुर्सी न वाड़ू कि देश कायद इस्लाम मौलाना फजल रहमान से वर्ता द जुम्मा दी इमामत न वर्तीरशी अल्लाह दी दुई द दी खबरी बांधी कोई की कि उम्दी जमंग द खुल पैगंबर निजाम नाफिज की और कद निजाम मुस्तफा रागे बेबला रखी जमा सुग नुशकुले कीगी चामाल बन का सब कीगी नौजवान बकबूलु नुसुर कीगी कुछ निजाम मुस्तफा नबी दा हर सबवी अल्लाह दी जमंगा और उस्ताद से पजन बांधे दा अरमान द टोलु नसीबो गरजई व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि